सईद कर लेगा गाइड सबको ना, और आराम से मैं बैठा हूँ। हाँ, मैं यही कहूँगा कि जो बातें हुई हैं ना उसी की तरफ चलें, और पॉजिटिव ना नहीं, आप भले नेगेटिव तो मैं कुछ और कहना चाह रहा था, आप दिल पे ना लें कोई चीज़ अपने। बड़ी अच्छी बात है कि अच्छा लगा, लेकिन देखिए अब इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें तो जो ताजिर हैं, दुकानदार हैं, उनसे बड़े विक्टिम्स को इस आग के वो मरने वाले लोग हैं, अब उनके लवाहिकीन हैं। इतनी ज़्यादा लोग फौत हो गए, कारोबार तो दोबारा शुरू हो जाएगा। एक तो गवर्नमेंट ने चले बहुत अच्छा काम किया, और लेकिन अगर आप मार्केट्स की हालत देखें, चीफ मिनिस्टर साहब भी और यहाँ हमारे ताजर रैलों में बैठे, तो सिर्फ ये एक मार्केट नहीं है। आप अगर मोबाइल मार्केट में जाएँ, आप इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में जाएँ, आप कोऑपरेटिव मार्केट में जाएँ, इससे बड़ी बुरी सूरत हाल है। इलेक्ट्रिसिटी वायरिंग का मसला है। ये जो एग्जिट्स बताते हैं कि 24 एग्जिट हैं, 48 एग्जिट हैं, 35 एग्जिट हैं, उन एग्जिट से निकलने का रास्ता तो कभी आप एक ऑडिट तो कराएं। अच्छा, और फिर हमेशा की तरह होता ये है कि ये वाक़या हुआ, आपने कहा जी इसका सेफ्टी ऑडिट होगा, फॉरेंसिक ऑडिट होगा फायर सेफ्टी के लिए। माजी में भी लियारी में जो वाक़या हुआ, आपने देखा कितने सारे लोग उसमें फौत हो गए। डायरेक्टर जनरल बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को हटाया गया। क्या कोई इंक्वायरी हुई? क्या एक दिन हमें ये खबर लगी कि वो अपने असर रसूख इस्तेमाल करके वो साहब जो डीजी बिल्डिंग कंट्रोल थे वो दोबारा बहाल भी हो गए, पहले 3 दफ़ा रह चुके हैं। तो अब भी इस किस्म का कोई वाक़या होगा? और कोई ऐसे बहाल नहीं, लेकिन मैं कहता हूँ तो मुस्तकिल में बाकायदा कोई ऐसी मजबूत नहीं। कामरान सिर्फ चंद दिनों की बात जी, कामरान एक तो आपके फैक्ट्स दुरुस्त नहीं है। मैं कह देता हूँ बहाल नहीं हुआ, नहीं कोई बिल्डिंग कंट्रोल में नहीं लगा। उसके बाद मुझे तो पता नहीं, अभी ज़्यादा पुराना वाक़या नहीं है। नंबर 1, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, आपकी किसी बात से डिसएग्री नहीं कर रहा हूँ कि ये सब हमने करना है, और यही बात तो मैंने की ना। मैंने जैसे कहा कि शॉर्ट टर्म और सबसे बिल्कुल जिनके लोगों की डेथ हुई उन ख़ानदानों के साथ, और मैंने बताया कॉम्पनसेशन अगेन एक छोटा सा जरिया है उनको उनकी कुछ दुख का इजाला करने का है। और उसके साथ साथ हम अपने काबीना के लोग भी जाएंगे उनके पास ताकि उनमें के दुख में शरीक हों। और बाकी जो आपने सारी बात की, मेरे से ज़्यादा पहले जावेद बिलवानी साहब ने कहा कि हम अपनी सारी एसोसिएशंस को बुला के और जो जो चीज़ें उन्होंने करनी है हम उनसे कराएंगे, और हम एक पार्टनरशिप में करेंगे बिजनेस कम्युनिटी के साथ इंशाल्लाह, जो आपने बातें की। थैंक यू। जैसे देखा गया है कि जो है वो जैसे इस मार्केट में सभी कैसे, ये तो भी आपने इंक्वायरी ऑर्डर कर दी है, लेकिन कैसे मुमकिन है कि दुकानदार जो ये वो यूं गुजर जाए कि पूरे का पूरा जो कोलेप्स कर जाए? पेट्रोकेमिकल देखिए, मैं अगेन अगर मुझे ये सारी पता होती तो मुझे इंक्वायरी सेटअप करने की ज़रूरत नहीं थी, मैं अभी बता देता आपको सारा। ज़रूर इसकी वजूहत होंगे काफ़ी चीज़ें। फॉर एग्ज़ाम्पल एक है कि यहाँ पे बच्चों के खिलौने थे, काफ़ी उनमें वो लिथियम आयन बैटरीज होती हैं, वो बड़ी इन्फ्लेमेबल हो। लेकिन अगेन ये सारी बातें हैं, अभी एक्चुअल इंक्वायरी के अंदर ये चीज़ें ज़ाहिर होंगी। तो कैसे मुमकिन नहीं, कुछ तो था ना जिस वजह से ये हुआ, और हमने वो उसके पीछे जाना है। अच्छा सीएम साहब, वाक़े के बाद इस तरह इसी नौयत की एक मीटिंग बुलाई जाती है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कंपनसेशन का ऐलान किया जाता है और फायर सेफ्टी ऑडिट की बातें होती हैं। हालांकि कई दफ़ा पहले भी हो चुका है। आप बता दें कि इससे कब वाक़यात में कितनी लोगों को जो है ना आइडेंटिफाई किया गया और क्या क्या सजाएं दी गई, लोगों को मदद किया गया, और इस तामील के हवाले से ये मुतालबा बार बार दोहराया जाता है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तो क्या सिंध हुकूमत जुडिशल कमीशन की तरफ जाएंगे? अगर ज़रूरत पड़ी तो हम जुडिशल कमीशन भी बनाएंगे। अगर हमें लगा कि हमें इंक्वायरी में दिक्कत पेश आ रही है तो अगर जुडिशरी से मदद लेनी होगी तो हम बिल्कुल लेंगे, नंबर 1। सेकेंडली, जो पिछले वाक़यात हुए हैं, आपने कहा ये होते हैं, अकरम मुझे बता दें, अल्लाह ना करे कोई ऐसा वाक़या हो तो क्या आपको एतमाद में ना लिया जाए मीडिया को? तो आप कह रहे हैं तभी प्रेस कॉन्फ्रेंस,
اللہ کرے کہ ایسے واقعات نہ ہوں، لیکن جب ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو یہ اسٹیپ ضرور لیے جاتے ہیں. اور جو آپ نے بات کہی، جو پچھلے واقعات ہیں ان میں لوگوں کو سزائیں بھی ہوئی ہیں. جہاں جہاں ایویڈنٹ ہوا ہے کہ اس کی غلطی ہے، کہیں میں پھر سے کہتا ہوں کہ کئی جگہ ایسا ہوتا ہے کہ غلطی کرنے والا سرکار تو ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ فار ایگزامپل میں اگر نہ کریں، کافی ساری شاپ کیپرس کی بھی ایک ذمہ داری ہوتی ہے، وہ نہیں ہوئی پوری. لیکن اس وقت میں ان کو بلیم کرنا شروع کروں جو اس وقت تکلیف میں ہیں، وہ مناسب بھی نہیں ہے. ہاں، ہم لانگ ٹرم میں جیسے میں نے کہا کہ ہم یہ بزنس کمیونٹی کے ساتھ مل کے، اور جاوید بھائی نے یہ ایک ادارہ اپنا عہد کیا ہے کہ جی انشاءاللہ تعالی کوئی جان نہیں جائے گی کسی اس قسم کے واقعے میں. اس کی طرف ہمیں کام کرنا چاہیے مل کے. ایک اور معافی آ رہا معاملے میں آپ سے بھی بتائی ہوئی، یہ معافی یہ معصومانہ ایک چھوٹا سوال ہے. سیلاب آ جاتا ہے، گاؤں میں جاتے ہیں، معافی، کووڈ والی معافیاں، یہ معافی، دیاری کا واقعہ معافی، مطلب یہ بیٹ گورننس جس کی اگر ہم جڑ کرتے ہیں نا، تو بیٹ گورننس ہے. آپ کے افسران کام نہیں کرتے، آپ کے ادارے کام نہیں کرتے، پراپر انفیکشن نہیں ہوتی، اور یہ تاجر حضرات کی جو ہے ان کی بھی کوئی انفیکشن کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے. اپنے آپ کو یہ جو یونین ہے، میں چھوٹی چھوٹی سی بات ختم کرو نہیں ایک دکان کی آپ پوری اس کو مطلب جو مینٹیننس کے پیسے کس چیز کے لیتے ہیں، کروڑ روپے ماہانہ اور زیرو. دیکھیں یہ واقعات ہوتے ہیں، غلطی جیسے میں نے تو کہا نا کہ میں حکومت کی طرف سے اعتراف کر رہا ہوں. ہم سب کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے، بہت ہی احترام کے ساتھ ہر ادارے کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. میں مان رہا ہوں اور میں اکاؤنٹیبل ہوں، لوگوں کے سامنے اکاؤنٹیبل ہوں. ہمارا تو طریقہ ہے، سیاست دان کا تو ایک طریقہ ہے اکاؤنٹیبل ہونے کا. جو ادارے اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی سے اوپر سمجھتے ہیں ان کا بھی کچھ فرض ہے کہ اپنے گریبان میں جھانکے اور اس طریقے کا انتشار نہ پھیلائے کریں جو پھیلا دیتے ہیں کبھی کبھی. ایک سیکنڈ بھائی، وہ سعید بتا رہے ہیں. ہاں جی، میں جواب دے دوں گا اس کا بھی. میڈیا کو اس طرح کے جب واقع ہوتے ہیں تو اپنا عادت رول ادا کریں. مگر ہم کراچی میں دیکھتے ہیں کہ کراچی میں چھوٹا سا شو ہوتا ہے تو سب سے زیادہ جو شو ہوتا ہے کراچی میں بچہ کا زمین گیا، اگر آپ کی بارش آتی ہے تو کراچی ڈوب گیا، وہی بات چلاؤ ہو جاتی ہے، خوشگوار ہو جاتی ہے. اس طرح کے واقعات دوسرے ہوتے ہیں تو خود اپوزیشن کا ایک رول کرتا ہے کہ آپ لوگ نہیں سمجھتے ہیں کہ ان کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے ایسے واقعات میں. یار میرا یہ خیال ہے ہمیں اور محنت کرنی چاہیے. میں کسی اور کے اوپر نہیں ڈالوں گا کہ کسی نے کیا کیا. ہم اپنے آپ کو اور بہتر کریں اور وہ ہم اسی پہ جائیں گے. میں کسی کو الزام نہیں دوں گا کہ فلانی جگہ یہ ہو جاتا ہے. یہ بہت واقعات ہیں، یہ آپ لوگوں کا کام ہے یہ چیزیں کرنا. میرا کام ہے اپنی کارکردگی کو اور بہتر کرنے کی کوشش کرنا اور اللہ تعالیٰ سے مدد لینا اس چیز میں. یہ وہ ایک ساتھ تھا کہ یار بھائی میں اس کا جواب دے چکا ہوں نا. وہ سوال وہی کہ ہاں واقعات ہوئے ہیں، اللہ کرے کہ نہ ہو، لیکن ہمیں تیاری تو دنیا بھر میں واقع اگر ہوتے ہیں. جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا گیا اس میں جہاں ہماری کوتاہی ہوئی ہے اس سے ہمیں بہتری کی طرف جانا ہے، اس پہ کام کرنا ہے. قوانین ہے، لیکن ہمیں کمزوری یہ نظر آئی کہ اس میں عمل درآمد مکمل طور پہ نہیں ہوا، کیونکہ یہی شہر ہے، یہی عوام ہے. ای چلان کے حوالے سے ریاست ہو، آپ ظاہر ریاست سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے، ریاست